बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुश्किल कुशा कौन है? जवाब, मुश्किल कुशा वो है जिस पर मुश्किल न आए। इट इज कॉल्ड मुश्किल कुशा। और जो ज़ात अल्लाह लोगों के मुश्किलों को ख़त्म करता है, दफ़ा करता है, वो मुश्किल कुशा है। जिस पर तकलीफ़ें आईं, मौत, कत्ल, शहादत, बुखार वगैरह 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 वगैरह, अबू बकर, उमर, उस्मान, अली रज़ी अल्लाह अन्हुम अजमईन, इन सब पर तकलीफ़ें आईं जी। बीमारियां आई जी। शहीद हुए जी। कत्ल हुए जी। इनकी औलाद पर तकलीफ आई जी। बुखार, जख्म, कर्ज, मरज, परेशानी आई जी। तो ये मुश्किल कुशान हमारे सरों के ताज है। शेख अब्दुल कादिर जिलानी, इमाम बाकर, इमाम हुसैन हमारे सरों के ताज है। ये बुजुर्ग औलिया शेख अब्दुल कादिर जिलानी, पीरानी पीर, बुजुर्गानी दीन, अल्लाह के वली, हमारे सरों के ताज, ये सब हमारे जो बुजुर्ग हैं हमारे सरों के ताज। उनका अकीदा भी बड़ा अच्छा था। फुतूल गैब पढ़ लीजिए शेख अब्दुल कादिर जिलानी साहब की। तो गौर से सुनो, तवज्जो से सुनो, और बहुत अहम तरीके से और तवज्जो से ये बात सुनो कि मुश्किल कुशा सिर्फ और सिर्फ अल्लाह की ज़ात है। मैं फंसा हुआ था और मुझे कर्ज की ज़रूरत थी कि कोई मुझे कर्ज नहीं दे रहा था। तो मुझे एक आदमी ने कर्ज दे दिया। तवज्जो से सुनो, कर्ज दे दिया। जब उसने मुझे कर्ज दे दिया तो उसने एक मुश्किल को मेरे लिए आसान कर दिया जी। क्या? कर्ज दे दिया। तो वो मेरे लिए मजाजी, तवज्जो, मजाजी मुश्किल कुशा बन गया कि मुझे कर्ज दे दिया। मैं मरीज था कि मुझे इलाज की जरूरत थी। एक डॉक्टर ने मेरा फ्री इलाज कर दिया। वो मुश्किल कुशा बना, लेकिन वक्ती और मजाजी, और वो खुद इन चीजों का मालिक नहीं है। तो इस पर मुझे एक किस्सा याद आया। दुमुस्तुक एक कमांडर था ईसाइयों का। इसने सैफुद्दौला के इलाके पर हमला किया, मुस्लिम हुक्मरान। तो वो बादशाह और दुमुस्तुक कमांडर, तवज्जो चाहिए, मुश्किल मुश्किल कुशा की बात करता हूं। तो वो आए, ईसा अलैहिस्सलाम से मदद मांगी। यही जो लोग करते हैं, हमारे यहां भी यही है कि हम मुसलमानों की जन सल्तनत को थस नस करेंगे और उस पर कब्जा कर लेंगे। तवज्जो। तो इधर सैफुद्दौला और उनकी फौज और कमांडर वो निकले मुकाबले के लिए। तो मुकाबला और जो हुआ तो अल्हम्दुलिल्लाह मुसलमान जीत गए और वो भाग गए। तो उसी दौरान उस वक्त के जो बहुत बड़े शायर थे, उसने बहुत अच्छा शेर कहा, वयस्तनसिरान अल्लज़ी यअबुदान व इंदहुमा अन्नहु क़द सुलिब लियदफ़अ मा नालहु अन्हुमा फया लिर्रिजाल लिहाज़ा अलअजब व अंत मअल्लाहि फी जानिबिन कलीलुर रुक़ाद कसीरुत तअब। शायर कहता है कि वह स्तनसरान दो थे, बादशाह और कमांडर दुमुस्तुक। ये दोनों मदद मांग रहे थे किससे? ईसा अलैहिस्सलाम से, कि हम जा रहे हैं हमले के लिए और हमारी मदद फरमा, तू मुश्किल कुशा है। हाँ, उसकी इबादत भी करते थे। वह इन तहुमान कद सुलिब, बात आ गई। तवज्जो तवज्जो। ईसाई कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम को फांसी दी गई है, नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। तो वो फांसी से अपने आप को न बचा सका। तवज्जो। तो आपको, आपकी किस तरह इमदाद करेगा जंग में? आपकी इमदाद किस तरह करेगा जंग में? वयस्तनसिरानिल्लज़ी यअबुदान व इंदहुमा अन्नहु क़द सुलिब लियदफ़अ मा नालहु अन्हुमा। ईसा अलैहिस्सलाम इनकी मदद करे, उनको जो तकलीफ है मुसलमानों की तरफ से इनको भगा रहे हैं, तो वो मना कर दे। ये बात गलत है, अजीब बात है। ए लोगों, फया लिर्रिजाल लिहाज़ा अलअजब। फिर शायर, वक्त के शायर
بادشاہ کو کہتا ہے وَأَنْتَ مَعَ اللَّهِ فِي جَانِبٍ قَلِيلُ الرُّقَادِ كَثِيرُ التَّعَبِ، آپ ایسے بادشاہ ہیں کہ شرک سے ایک طرف ہو کر فی جانب مع اللہ فی حنیفہ کا بھی یہی ترجمہ ہے، اے مولویوں میرے دوستو، حنیفہ کا یہی ترجمہ ہے کہ توحید سے چمٹ کر شرک سے ایک طرف، یہ ترجمہ ہے حنیفہ کا، اس لیے آگے ہے وما انا من المشرکین۔ تو وانت مع اللہ فی جانب قلیل الرقاد کثیر التعب، کہ آپ رات کی عبادت بھی کرتے ہیں، تہجد بھی پڑھتے ہیں، اپنے آپ کو تکھاتے بھی ہیں، اور اللہ کے ساتھ آپ کا تعلق ہے، تو اللہ نے آپ کی مدد کی اور ان کو بھگایا۔ تو مشکل کشا وہ ہے جس پر مشکل نہ آئے، اور اگر فلانا مشکل کشا ہے، فلانا مشکل کشا ہے، تو جب وہ دو بزرگ نہیں تھے ہمارے سروں کے تاج، تو اس سے پہلے مشکل کشا کون تھا؟ فلانے بزرگ جو ہے نا کشتی پار لگاتے ہیں، جب وہ بزرگ نہیں تھے تو اس سے پہلے کون کشتی پار لگاتا تھا؟ اللہ۔ تو پھر جو ہمارے سروں کے تاج بزرگ آ گئے تو کیا اللہ کی چھٹی ہو گئی؟ اللہ کی چھٹی ہو گئی؟ عقیدے کو شرک سے پاک کرو، ورنہ آپ کو پاک نبی کی شفاعت نہیں ملے گی۔ ان لکل نبی دعوتا مستجابتا، آگے تفسیر روایت ہے رواہ البخاری۔ تو مدد کرنے والی ذات ما وراء الاسباب اور ما تحت الاسباب اللہ کی ذات ہے۔ جو ما تحت الاسباب ہے اس میں مسبب الاسباب اللہ ہے، اور جو ما وراء الاسباب ہے تو اللہ رب العزت ہی مدد کرتا ہے جب اسباب کے دروازے بند ہو جائیں۔ اس کو بھی سمجھو۔ جی غیر اللہ سے مانگنا شرک ہے۔ تم جو امی سے پانی مانگتے ہو، ڈاکٹر سے علاج کرتے ہو، جواب آپ کو بچہ چاہیے، شادی کرو، قربت کرو، بیماری ہے تو علاج کرو، بچہ نہیں ہو رہا ہے، تین اسباب نے آپ نے اختیار کر دیا، تین اسباب، خیر اللہ سے اس میں مدد مانگنا وہ درست ہو گیا، اشارہ سمجھ گئے۔ لیکن جب آپ نے علاج بھی کیا، شادی بھی کی، قربت بھی کی، اولاد نہیں ہو رہی ہے، اسباب کے دروازے بند ہو گئے، یہ مانگنا صرف اللہ سے ہے۔ اے لوگو، صرف اللہ سے مانگو، ما وراء الاسباب، ما تحت الاسباب، اما جی پانی دے دو، تو یہ جو ہے نا مسبب الاسباب پر ہم نظر رکھیں گے، لیکن یہ مانگنا سنت ہے۔ اعینونی علی قوہ، ذوالقرنین نے لوگوں سے کہا میری مدد کرو، دیوار لگاتے ہیں لوہے کی۔ بہرحال اللہ مجھے اور آپ حضرات کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ بزرگ ہمارے سروں کے تاج ہیں، اور ہم ان کے، وہ ہمارے آنکھوں کا سرما ہے، ہم ان کے قدموں کی خاک ہے۔ اللہ کی بات کریں گے، اللہ سے مانگیں گے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اگر آپ کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے تو اللہ سے مانگو، والسلام۔